ایک دن مادر عباس نے زینب سے کہا ایک سوال آپ سے شہزادی میں کر سکتی ہوں کیا روتی رہتی ہوں بہت جب سے یہ احوال سنا اس کے بازو تھے جدا اور سر بھی زخمی تھا اس کے بازو تھے جدا اور سر بھی زخمی تھا زینب یہ بتا کیسے عباس میرا زی سے زمین پر آیا کیسے عباس میرا زی سے زمین پر آیا کیسے عباس میرا زی سے زمین پر ماتم کے لیے حلقہ بنائیے سب بنائیے ماتم کے لیے اور جہاں جہاں حلقہ نہیں بن پا رہا اپنے سروں پہ ماتم کریں اس کے بازو تھے جدا اور سر بھی زخمی تھا اس کے بازو تھے جدا اور سر بھی زخمی تھا زینب یہ بتا کیسے عباس میرا زی سے زمین پر آیا کیسے عباس کیسے عباس میرا زی سے زمین ماتمیوں کو ذرا جگہ دیجئے وقت بہت کم ہے پڑھنے والے زیادہ ہیں ماتمی حلقہ بنائے غازی عباس کا حرم ہے اگر یہاں ماتم نہیں ہوا تو پھر کہاں ہوگا اس کے بازو تھے جدا اور سر اس کے بازو تھے جدا اور سر بھی زخمی تھا زینب یہ بتا سے عباس میرا زی سے زمین پر آیا ہائے عباس آئے عباس آئے ہر پائیدار یہ ہے بلندی سے جو گرتا ہے کوئی اپنے ہاتھوں سے وہ کرتا ہے حفاظت اپنی اس گھڑی ہاتھ تو غازی کے میرے تھے ہی نہیں بس یہی سوچ کیسے ماں کا جگر بدلنے لگا زینب یہ بتا کیسے عباس میرا زی سے زمین پر آیا کیسے عباس میرا زی سے زمین پر آیا آئے عباس آئے عباس آئے عباس آئے عباس آئے عباس آئے عباس عددارو غازی عباس کا حرم ہے ایک ذاکر کے خواب میں جب شہزادی کونین نے آ کر کہا ذاکر بڑے خوب مسائل پڑھے تو نے لیکن تو نے حق ادا نہیں کیا تو نے غازی عباس کی وہ غربت نہیں پڑھی جو اس پر سب سے زیادہ مصیبت گزری تھی ذاکر کو جب بی بی نے وہ مسائل بتائے اس کو عکس کیا حضرت رضا نے سنو غازی عباس کو کیا گزری تھی غازی عباس پر قیامت کہ گرز آیا ارے گرز کے لگنے سے سر سے بھی لہو بہتا تھا تیر پہ بست تھے آنکھوں میں ستم کیسا تھا پھر بھی دل
अब्बास तुम्हारे बाजू सलामत है मातम करना उसके बाजू थे जुदा और सर भी जख्मी था कैसे अब्बास मेरा जी से जमीन पर अरे कैसे फरहान पढ़े कैसे लिखे ज़िल रज़ा अपना सर पीट के रोने लगी बिनते ज़हरा उस घड़ी हरम में हुआ कोहराम पपा जिस घड़ी अब्बास मेरा जी से ज़मीन पर आया कैसे अब्बास मेरा जी से ज़मीन पर आया अब्बास आया अब्बास अज़दारों ये जो करोड़ों का मजमा आज अरबईन पर है ये हुसैन की बेटी का सदका है ये मेहनत है अली की बेटी की ये मेहनत है सैयद सज्जाद की बिलाल काज़मी साहब ने भी कहा था ना जो अज़ादार है वो हाथ उठाओ जरा उठाओ एक बार हाथ अब इन हाथों से मातम करना अपने सरों पर हाय ज़ैनब हाय शाह हाय ज़ैन हाय तुम्हें बीबी की चादर का वास्ता है मातम करके जो जो बाजार करीब आया ज़ैनब को गाज़ी याद आया है ज़ैनब है शाम है हाथों से या फिर बालों से चेहरे को छुपाने शहज़ादी ये शाम शहर की गलियां हैं दिल थामने आज़ादी फिज़ानी जब ये बदला ज़ैनब को गाज़ी याद आया ज़ैनब को गाज़ी याद आया जो जो बाजार करीब आया ज़ैनब को गाज़ी याद आया ज़ैनब को गाज़ी याद आया बस आखिर ये दो शेर इसके बाद तमाम पढ़ने वाले पढ़ लें गाज़ी अब्बास का हरम है सकीना बीबी का जिक्र ना हो मजलिस अधूरी रहती है सुनना सिर्फ दो शेर ए बाद सबा जाके ये अम्मू को बताना प्यासी है सकीना इस छोटे से सीने में ये सितम मैंने उठाए अल्लाह किसी को ना यकीन ऐसा बनाए खुद अपने लहू में कोई बाछी ना आए मैं तुमको बुलाती रही तुम भी तो ना आए मैं बन गई आदर्श लईलों का निशाना प्यासी है अब इस आखिरी शेर पर मातम कर देना अगले बरस जिंदगी रहे ना रहे कुछ नहीं पता गाज़ी अब्बास के हरम से हक अदा करना क्या गुजरी होगी सकीना पर जब तरफ कर कहा होगा एक रस्सी हम सब के गले बांध के करते हुए कशीर चले जानिबे कूफा और उस पे मुसीबत ये थी कद्र मेरा था छोटा
العالمین.